अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। घर के तालीम में आपका स्वागत है। दोस्तों, ये मेरी पहली वीडियो है फ़ज़ाइल अमाल की पहली तकरीर, जो कि मैं पढ़कर इस वीडियो में आप तक पहुँचाऊँगा और आप भी इसको अच्छे से बैठकर सुनना, ईमान ताज़ा होगा। तो चलिए शुरू करता हूँ। ये पहला बाब है, दीन की खातिर सख्तियों को बर्दाश्त करना और तकलीफ़ें और मशक्क़त का झेलना। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा किराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम ने दीन के फैलाने में जिस कदर तकलीफ़ें और मशक्क़तें बर्दाश्त की है, उनका बर्दाश्त करना तो दरकिनार, उसका इरादा करना भी हम जैसे नालायकों के दुश्वार है। तारीख़ की किताबें इन वाक़यात से भरी पड़ी है, मगर उन पर अमल करना तो अलहदा रहा। हम उनके मालूम करने के लिए भी तकलीफ़ नहीं करते। इस बाब में चंद किस्सों को नमूने के तौर पर जिक्र करना, इसमें सबसे पहले खुद हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक किस्से से शुरू करता हूँ। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र बरकत का जरिया है, करते रहना चाहिए। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाइफ के सफ़र का छोटा सा किस्सा। नबूवत मिल जाने के बाद 9 वर्ष तक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकर्रमा में तबलीग फरमाते रहे और कौम को हिदायत और इस्लाह की कोशिशें फरमाते रहे। लेकिन थोड़ी सी जमात के सिवा जो मुसलमान हो गई थी और थोड़े से ऐसे लोग के अलावा जो बावजूद मुसलमान न होने के आपकी मदद करते थे, अक्सर कुफ़ारे मक्का आपको और आपके सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को हर तरह की तकलीफ़ें पहुँचाते थे, मजाक उड़ाते थे, जो हो सकता था उससे दरगुजर ना करते थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब भी उन्हीं के नेक दिल लोगों में से एक थे, जो बावजूद मुसलमान न होने के हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि हर किस्म की मदद फरमाते थे। 10वें साल में जब अबू तालिब का भी इंतकाल हो गया था, काफिरों को और भी हर तरह खुले आम जो काफिर थे, हर तरह से अब हमारे नबी के पीछे पड़ गए थे, हर तरह की तकलीफ देने के लिए, इस्लाम को बढ़ने से रोकने के लिए मुसलमानों को तकलीफ पहुंचाते रहे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस ख्याल से लाइफ तशरीफ ले गए, जो ताइफ एक जगह थी, वहाँ पर हिजरत कर ली। वहाँ कबीला सफ़ीक की बड़ी जमात है। अगर वह कबीला मुसलमान हो जाए तो मुसलमानों को इन तकलीफ़ों से निजात मिल जाएगी, ऐसा हमारे नबी बोलते थे। दीन के फैलाने की बुनियाद पड़ जाए, मतलब वो जो कबीला था अगर वहाँ पर चले जाए और वो कबीला इस्लाम ले आए, तो हमारे नबी बता रहे थे कि इससे हम जो तकलीफ झेल रहे हैं उससे हमें निजात मिल जाएगी और जो हमारा दीन है उसे फैलने के लिए एक बुनियाद मिल जाएगी। वहाँ पहुँचकर कबीले के 3 सरदारों से जो बड़े दर्जे के समझे जाते थे, गुफ्तगू फरमाई और अल्लाह के दीन की तरफ बुलाया और अल्लाह के रसूल की यानी अपनी मदद की तरफ मुतवज्ज किया। मगर उन लोगों ने बजाय इसके कि दीन की बात को कबूल करते या कम से कम अरब की मशहूर मेहमान नवाजी के लिहाज से एक नो वारिद मेहमानों की खातिर मुदारत करने से साफ जवाब दे दिया और निहायत बेरुखी और बद अखलाकी से पेश आए। मतलब हमारे नबी से वो बद अखलाकी से पेश आए। अरब का जो रिवाज था मेहमानों को इज्जत देना, उन्होंने उसको भी दरकिनार कर दिया। उन लोगों ने यह भी गवारा न किया कि आप यहाँ क़ियाम फरमा लें। जिन लोगों को सरदार समझकर यह बात की थी कि शरीफ होंगे और मुहज़्ज़ब गुफ्तगू करेंगे, उनमें से एक शख्स बोला कि ओहो, आपको ही अल्लाह ने नबी बनाकर भेजा है। दूसरा बोला, अल्लाह को तुम्हारे सिवा कोई और नहीं मिलता ही नहीं था जिनको रसूल बनाकर भेजते। तीसरे ने कहा, मैं तुझसे बात नहीं करना चाहता, इसलिए कि अगर तू वाकई नबी है जैसा कि दावा है, तो तेरी बात से इनकार कर देना मुसीबत से खाली नहीं।
اگر جھوٹ ہے تو میں ایسے شخص سے بات نہیں کرنا چاہتا۔ اس کے بعد ان لوگوں سے نا امید ہو کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور لوگوں سے بات کرنے کا ارادہ فرمایا کہ آپ تو ہمت اور استقلال سے پہاڑ تھے، مگر کسی نے بھی قبول نہیں کیا، بلکہ بجائے قبول کرنے کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، ہمارے شہر سے فوراً نکل جاؤ اور جہاں تمہاری چاہت کی جگہ ہو وہاں چلے جاؤ۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان سے بالکل مایوس ہو کر واپس ہونے لگے تو ان لوگوں نے شہر کے لڑکوں کو پیچھے لگا دیا کہ آپ کا مذاق اڑائے، تالیاں پیٹے، پتھر مارے، حتیٰ کہ آپ کے دونوں جوتے خون کے جاری ہونے سے رنگین ہو گئے۔ لوگوں نے اتنے پتھر مارے کہ ہمارے نبی کے پیروں سے خون نکل کر جو جوتیاں تھی، جو چپلیں تھی، وہ بھر گئیں۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم اس حالت میں واپس ہوئے۔ جب راستے میں ایک جگہ ان شریروں سے اطمینان ہوا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا مانگی، اے اللہ، تجھی سے شکایت کرتا ہوں میں اپنی کمزوری کی اور بے کسی کی اور لوگوں میں۔ دوستو، ہمارے نبی کے مبارک پیر خون سے لگے، خون سے سنے ہوئے تھے، اور وہ دل میں اتنا غم لیے ہوئے تھے کہ اگر کسی پوری دنیا پر رکھ جائے تو دنیا چکنا چور ہو جائے۔ ہمارے نبی اللہ سے بات کرتے ہیں، اللہ سے شکایت کرتے ہیں، اے اللہ، تجھی سے شکایت کرتا ہوں میں اپنی کمزوری اور اپنی بے کسی اور اپنے لوگوں میں ذلت و رسوائی کی۔ تو ہی تو میرا رب ہے اور تو ہی میرا پروردگار ہے۔ تو مجھے کس کے حوالے کرتا ہے؟ کسی اجنبی بیگانے کے جو مجھے دیکھ کر تسرور ہوتا ہے، مطلب غصے میں آتا ہے اور منہ چڑھاتا ہے، یا کسی دشمن کے جس کو تو نے مجھ پر قابو دے دیا۔ اے اللہ، تو مجھ سے ناراض نہیں ہے تو مجھے کسی کی بھی پرواہ نہیں ہے۔ مطلب اتنی بری حالت میں بھی ہمارے نبی یہ فرماتے ہیں کہ اللہ، اگر تو مجھ سے ناراض نہیں ہے تو مجھے کسی کی پرواہ نہیں ہے، اللہ اگر خوش ہے تو سب کچھ ٹھیک ہے۔ اے اللہ، مجھے کسی کی پرواہ نہیں ہے، تیری حفاظت مجھے کافی ہے۔ میں تیرے چہرے کے اس نور کے طفیل جس سے تمام اندھیریاں روشن ہو گئی اور جس نے دنیا اور آخرت کے سارے کام درست ہو جاتے ہیں، اس بات سے پناہ مانگتا ہوں کہ مجھ پر تیرا غصہ ہو یا تو مجھ سے ناراض ہو۔ تیری ناراضگی کا اس وقت تک دور کرنا ضروری ہے جب تک تو راضی نہ ہو۔ نہ تیرے سوا کوئی طاقت ہے نہ قوت ہے۔ فائدہ یہ ہے کہ اخلاق اس کریم ذات کے جس کے ہم لوگ نام لیوا ہیں۔ ہم ذرا سی تکلیف سے، کسی کو معمولی گالی دینے سے ایسے بھڑک جاتے ہیں کہ پھر عمر بھر اس کا بدلہ نہیں اترتا۔ ظلم پر ظلم کرتے رہتے ہیں اور دعویٰ کرتے رہتے ہیں اپنے محمدی ہونے کا، نبی کے پیرو بننے کا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اتنی سخت تکلیف اور مشقت اٹھانے کے باوجود نہ بد دعا فرماتے ہیں نہ کوئی بدلہ لیتے ہیں۔ کتنا بڑا دل ہمارے نبی کا رہا ہوگا۔ اتنی مشقت ہونے کے بعد بھی لوگوں کے لیے بد دعا ان کے منہ سے نہیں نکلی، پھر بھی دعا ہی نکلی۔ دوستو، ان چیزوں پر ہمیں عمل کرنا چاہیے اپنی زندگی میں، اپنے گھروں میں۔